बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम पब्लिक फोरम हज़ारा, मैं हूं कैसर खान तनोली और आप लोग देख रहे हैं K2 टेलीविजन। नाज़रीन, हम लोग बात करते हैं हज़ारा डिवीजन की। आज भी कुछ अच्छी खबरें हमारे सामने आई और कुछ बुरी खबरें भी हैं, हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे। हम लोग बात करेंगे प्रोग्राम पब्लिक फोरम हज़ारा में, हज़ारा का सबसे मौसर फोरम जहाँ पे हम लोग हज़ारा के तमाम तर इशूज़ को डिस्कस करते हैं। आज स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली मुश्ताक अहमद गनी साहब ने हमें बताया कि एबटाबाद और हज़ारा डिवीजन के अंदर तरक्याती कामों का जो है वो जाल बिछा दिया गया है और तरक्याती काम जो है बड़ी तेज़ी के साथ जारी है। हमने इस तरह के मसाइल के ऊपर इससे पहले कई प्रोग्राम्स किए कि हज़ारा डिवीजन के अगर हम लोग डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें, हरीपुर की, एबटाबाद की, मानसेरा की, तो वहाँ पर रोडों की जो खस्ता हाली है, जो बाकी मामलात हैं, चाहे वो पानी के हैं, चाहे सीवरेज के हैं, ये सारे जो हैं बहुत ज़्यादा लोग शिकायत करते नज़र आते थे। लेकिन अब स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली मुश्ताक अहमद गनी ने कहा, आज उन्होंने AVT चैनल्स K2 टेलीविजन का दौरा किया, उन्होंने कहा जी कि बहुत सारे काम हम लोग करने जा रहे हैं और अरबों रुपए की लागत से ये मंसूबे मुकम्मल होंगे। मैं चीज़ें क्योंकि हमने अपने प्रोग्राम के अंदर आज 3 चीज़ों को डिस्कस करना है, जैसे कि हम लोग हर हफ्ते अपने प्रोग्राम के अंदर मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर बात करते हैं और हम लोग कोशिश करते हैं कि जो जिम्मेदार लोग हैं उनको भी अपने साथ प्रोग्राम में शामिल करें। आज भी बिल्कुल ऐसे ही होगा। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे एबटाबाद में तरक्याती मनसूबों के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत ने बड़ी ग्रांट का ऐलान कर दिया, और उसके बाद हम लोग बात करेंगे मानसेरा में लोकल गवर्नमेंट में करप्शन, ज़कात कमेटी में अकरबा परवरी के मामलात हैं, इसको भी डिस्कस करेंगे। उसके अलावा मानसेरा समेत हज़ारा डिवीजन में मंशियात फरोशी अरूज पर है, तालीमी इदारों के बच्चे सबसे ज़्यादा इससे मुतासर नजर आ रहे हैं। इंतजामिया, पुलिस के अफसरान, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस क्या कर रही है, सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे। और हम लोग ये चाहते हैं कि आप लोग भी इस प्रोग्राम का हिस्सा बने, आप लोग प्रोग्राम के अंदर कॉल करें और अपनी राय हमारे तक ज़रूर पहुँचाएँ, जिम्मेदारों तक पहुँचाएँ, ताकि उन मसाइल की निशानदही हो सके, उन मसाइल के ऊपर काम हो सके। जिस तरह के आज स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा मुश्ताक अहमद गनी ने कहा जी कि हम लोग K2 टेलीविजन का बड़ा सहारा लेते हैं, हम लोग यहाँ से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के ज़रिए जो भी हज़ारा डिवीजन के मसाइल उठाए जाते हैं उनके ऊपर एक्शन लेते हैं, नोटिस लेते हैं, काम करवाते हैं, और बहुत सारी चीज़ें जो हैं हमारी कोशिश होती है कि जल्द से जल्द हो जाएँ, लेकिन सारी चीज़ें जो हैं वो मुकम्मल करना एकदम से मुमकिन नहीं होता। लेकिन अब ये जो चीज़ें मैंने आज आपके सामने रखी कि हज़ारा डिवीजन के अंदर, ख़ासतौर पर एबटाबाद के अंदर तरक्याती कामों का जाल बिछाने का ये जो दावा है, ये कब सही साबित होगा, कब इसके ऊपर जो है ये सारे मनसूबे मुकम्मल होंगे, चीज़ा नुकात हैं इसके मैं आपको बताता हूँ। KP हुकूमत के एबटाबाद में 3 अरब रुपए की लागत से IT पार्क बनाने का मनसूबा, इसके ऊपर जो ज़ियाउल्लाह बंगश साहब हैं, मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा जी कि हमारी तमाम तर जो तैयारी है वो मुकम्मल है। IT पार्क की तमीर के तमाम बुनियादी मराइल को मुकम्मल कर चुके हैं। ज़ियाउल्लाह बंगश साहब खैबर पख्तूनख्वा के ये वज़ीर हैं, सूबाई वज़ीर हैं। ज़ियाउल्लाह बंगश ने साबिक तहसील नाज़िम एबटाबाद मोहम्मद इसहाक ज़करिया से मुलाकात की है। एबटाबाद में फूड गोदाम और IT पार्क की तमीर का पहला मरहला जो है उसको मुकम्मल कर लिया गया है। मरकज़ी हुकूमत की मंजूरी के बाद फिलफोर टेंडर जारी कर दिया जाएगा। स्पीकर KP असम्बली मुश्ताक गनी की काविशें, एबटाबाद के लिए $40 मिलियन के मनसूबे जो हैं वो मंजूर कर लिए गए हैं, जिसका जिक्र मैंने अभी आपसे किया। एबटाबाद शहर और देही इलाकों में साफ़ पीने के पानी की फराहमी का मनसूबा भी इसमें शामिल है। ये वो बुनियादी चीज़ें हैं जिसका हम लोग जिक्र अक्सर अपने प्रोग्राम्स के अंदर करते हैं कि हज़ारा डिवीजन, एबटाबाद, मानसेरा, हरीपुर, बटग्राम, कोस्तान, तोरगर में ये बहुत ज़्यादा हमें सुनने को मिलती हैं, हम लोग देखते हैं, हम लोग रिपोर्ट करते हैं, तो इनके ऊपर आने वाले दिनों में काम नज़र आएगा। मुश्ताक अहमद गनी साहब ने क्या बात की आज इन मनसूबों के हवाले से। सबसे पहले जितने काम हमने पिछले 7 साल के अंदर किए हैं, 5 साल पिछली गवर्नमेंट भी थी और 2 सवा 2 साल, 2.5 अभी के हो गए हैं, इतने पाकिस्तान की तारीख़ में कभी काम नहीं हुए। ये अरबों रुपीस के प्रोजेक्ट्स हैं और इसमें एजुकेशन, हेल्थ, टूरिज़म, अगर इन पे बात करें तो इसके लिए अलग गुफ्तगू दरकार है। लेकिन जो आपने बात की ट्रांसपोर्ट की, तो इसमें हमने मरी रोड डुअलाइज़ किया। यहाँ पे 4-4 घंटे ट्रैफिक जैम हो जाया करती थी, ख़ास तौर पे इस सीज़न के दिनों में टूरिस्ट बहुत ज़्यादा आते थे और ट्रैफिक जैम होती थी। तो आज वो 1 बिलियन की लागत से, अल्लाह के फजल से, और ये पिछले 1-2 साल से वो तैयार हो चुका है और ट्रैफिक एक लम्हे के लिए नहीं रुकती। रह गया हमारी मेन आर्टरी मानसेरा रोड, इस पे हमें मार्च में टेंडर हो गया था। 40 करोड़ रुपीज़ हमने हासिल किए थे फेडरल गवर्नमेंट से, चूँकि NHA का ये रोड है। तो इस पे फिर कोविड आ गया। 15 मार्च से, गालबन 7 मार्च को टेंडर था और 15 मार्च तो बंद हो गया सारा कुछ। फिर जून में जाके खुला और फिर इतनी ज़्यादा बारिशें शुरू हुई कि 1.5-2 महीना बारिशों की लपेट में रहे। लेकिन आजकल में
इस पे काम शुरू है। ये 6 महीने का प्रोजेक्ट है, लेकिन हमारे MNA अली खान जदून ने भी कल ही इस पे ऊपर मीटिंग की उनके साथ, और हमने इसको 2 महीने के अंदर यानी टिल 30 दिसंबर इंशाल्लाह हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। देखिए, मैं ख़ुद भी K2 के प्रोग्राम्स देखता रहता हूँ, और कई दफ़ा कई चीज़ें हमसे ओझल होती हैं जो K2 पे आ जाती है, और हम उनको फिर अपनी लिस्ट में। कई चीज़ें उन्होंने कहा जी कि जो हमसे ओझल होती हैं, हमारा काम यही है कि हम लोग आप लोगों के मसाइल को उठाएं, अपनी ज़िम्मेदारी जो है उसको सही तरीके से निभाएं और ज़िम्मेदार लोगों तक ये सारे मसाइल को पहुंचाएं। ये सारी काविशें, कोशिशें AVT चैनल K2 टेलीविज़न इससे पहले भी करता आया, अब भी करता रहेगा, और आपको नज़र आएंगी। हमारी कोशिश यही है कि हम लोग हज़ारा डिवीज़न के जो मसाइल हैं अपने मुख्तलिफ फोरम से जो है वो ज़िम्मेदारों तक पहुँचाते रहें। आज जिस तरह से अभी आपने मुश्ताक अहमद गनी स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान की तारीख़ में इससे पहले इतने काम, इतने प्रोजेक्ट्स जो हैं आपने नहीं देखे होंगे। पिछली 7 साल कारकर्दगी की उन्होंने जिक्र किया कि 5 साल पहले 2013 से 2018 तक हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास थी, और अब भी तकरीबन 2.5 साल का अरसा गुजर गया। उन्होंने कहा जी कि 7 सालों में इतने बड़े जो पैसे हैं, अरबों रुपए की लागत से हज़ारा के मसाइल को हल करने के लिए हमने तमाम तर चीज़ें जो हैं उनको लाइन अप कर लिया है, और इंशाल्लाह आपको दिसंबर में एक तो मेन जो एबटाबाद की सड़कों का मामला है वो आपको हल होता नज़र आएगा, और उसके साथ साथ बाकी जो मसाइल हैं पानी के, बिजली के और जो चीज़ें हैं वो आपको सीवरेज के, ये आपको बेहतरी की तरफ जाते नजर आएंगे। उन्होंने दावा किया कि अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स, अरबों रुपए जो हैं इससे पहले 7 साल तारीख पाकिस्तान की तारीख में आपने नहीं देखे होंगे। 7 सालों के अंदर जो हमने काम किया वो किसी ने नहीं किया। इसके ऊपर बात करेंगे और आप लोगों की राय भी ज़रूर हम लोग लेंगे। आप लोग प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं, हमारा प्रोग्राम इस वक्त बिल्कुल बराह रास्त है और आप लोग इस पब्लिक फोरम हज़ारा का हिस्सा बन सकते हैं। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सदीक औरंगज़ेब। सदीक औरंगज़ेब हमारे कॉरस्पॉन्डेंट हैं मानसरा से, आप हमें रिपोर्ट करते हैं, बहुत शुक्रिया आपका, आप स्टूडियो में मौजूद हैं। सदीक औरंगज़ेब, हमने पिछले वीक भी प्रोग्राम किया, उससे पहले भी हम लोग तमाम तर इशूज़ को डिस्कस करते हैं पब्लिक फोरम हज़ारा के इस फोरम से कि स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली आज तो उन्होंने कहा जी कि ये तारीख़ी लम्हात हैं, ये जो वक्त गुजर रहा है इससे बढ़ के, इससे बेहतर काम आज तक नहीं हुआ। तो आप गुजरते हैं, मैं भी गुजरता हूँ, हम लोग सारी चीज़ें देखते हैं। क्या आपने एबटाबाद को, हज़ारा को पेरिस पाया है कि नहीं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसर साहब, वही बात है, पेरिस बनाने के दावे पहले भी कई बड़े बड़े खान, जिस तरह आप प्रोग्राम में बारहा ये जिक्र करते हैं कि बड़े बड़े खान, बड़े बड़े सरदार हमारे हज़ारा डिवीज़न से गुजरे हैं, और हर किसी ने यही दावा किया कि हम हज़ारा डिवीज़न को पेरिस बना देंगे जी, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, एयरपोर्ट बनाने जा रहे हैं जी, ये करने जा रहे हैं, वो करने जा रहे हैं। लेकिन स्पीकर साहब की मैं बात करूँगा, चूँकि एक मोटरवे बनी है ना, एक मोटरवे जो थाकोट तक है, उसने बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में, हज़ारा डिवीज़न के लोगों की ज़िंदगी में सुकून लेके आई है। वो चाहे कोई भी लेके आए, लेकिन उस मोटरवे से हज़ारा के लोगों को फ़ायदा पहुंचा है। मेगा प्रोजेक्ट है। इस तरह का प्रोजेक्ट हमें इन 7 सालों में नज़र आया किसी जगह? कैसे साहब, बिल्कुल आपको याद होगा गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी हमने यही जिक्र किया था कि जो हज़ारा मोटरवे हमारा बन गया, बहुत बड़ी सहूलत है। क्योंकि इस्लामाबाद आते वक्त मैंने गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी यही जिक्र किया था कि लोग, मतलब जहन में बंदा ये रख के आता था कि हमारा पूरा दिन लग जाना है इस्लामाबाद पहुँचते पहुँचते, और अभी आप मानसरा से निकलें आपका 1 घंटा इस्लामाबाद तक लगेगा। और जहाँ तक रही मेगा प्रोजेक्ट्स की बात, तो स्पीकर साहब के हल्के से मैं बात करूँगा, चूँकि इनका ताल्लुक एबटाबाद से है, तो वहाँ पे आप सड़क की हालत देखें, अभी तक कहते हैं 6 महीने का टाइम दिया था इंजीनियर्स ने और तमाम तर जो जिम्मेदार लोग हैं, 6 महीने लगेंगे इस सड़क को कंप्लीट होने में, लेकिन मैंने उनको कहा कि आपने विद इन 2 मंथ्स इसको कंप्लीट करना है, और 30 दिसंबर की उन्होंने डेट दी है, 30 दिसंबर तक आपको वो कारपेटेड मिलेगी। कैसर साहब, आप खुद देख लें, ये सलहट से स्टार्ट होता है और अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स से भी आगे तकरीबन 4-5 किलोमीटर का सफ़र है जो शायर रेशम जहाँ तक आता है। तो 2 महीने के अंदर आपके ख्याल से ये मुकम्मल हो जाएगा? आपको उन्होंने कहा है तो हम लोग उनका यकीन करते हैं, क्योंकि हमारे बड़े मोहतरम हैं, जिम्मेदार हैं, स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली हैं मुश्ताक अहमद गनी साहब ने अगर ये टाइम दिया है तो मुझे लगता है कि हो जाएगा। हम तो दुआ गो हैं, अल्लाह करे हो जाए, अल्लाह करे हो जाए। लेकिन इसके अलावा भी स्पीकर साहब ने कई बड़े बड़े दावे किए हैं। आप देख लें, आप फील्ड में चले जाएं, आप हुकूमत, बिल्कुल आप इस हुकूमत में बैठे हैं, बहुत बड़े ओहदे पर फायज हैं, सिर्फ वो MPA नहीं है वहाँ अपने हल्के के। वो ये कह रहे हैं कि 7 साल के अंदर पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा काम हुआ है। मैं वही कहता हूँ, मुझे काम बताएं, आप हज़ारा से हैं, क्या क्या काम हुआ है? कैसे साहब, मैं वही कह रहा हूँ, हम फील्ड में होते हैं, हम फील्ड में जाते हैं, हम खुद, आप यकीन कीजिए गाड़ियाँ तबाह हो गई हैं। जो शायर रेशम मेन सड़क है
اتنی ہستہ حالی کا شکار ہے آپ کو کیا ہی بتائیں. اس کے علاوہ اگر ایبٹ آباد کی، میں آج ایبٹ آباد کی بات کروں گا چونکہ ان کا تعلق ایبٹ آباد سے ہے. آپ یقین کیجئے جو پانی کی اسکیمیں وہاں پہ ہیں جو آلریڈی اسکیم آئی تھی ایک، میں آپ کو بتاتا ہوں جس طرح ابھی بھی انہوں نے کہا ہے جی ہم نے یہ میٹنگ کی اور 44 ملین کا ہم نے یہ کر دیا. گریوٹی فلوز جو اسکیم ہے اللہ کرے وہ آ جائے. آپ یقین کیجئے جو اسکیمیں پہلے وہاں پہ موجود ہیں جہاں تو کئی دیہاتی جو علاقے ہیں، میں دیہاتی علاقوں کی بات کروں گا تو وہیں 3 دنوں تک وہاں پہ پانی نہیں جاتا. آپ سٹی کی بات کریں، سٹی پہ بھی آپ ٹائم رکھا ہوا ہے کہ اس ٹائم پہ جو ہے وہ پانی آئے گا اور اس ٹائم پہ بند ہوگا، پورا دن وہ بند رہتا ہے. اس کے علاوہ جس طرح آئی ٹی پارک اگر بات کی جائے تو آئی ٹی پارک کے حوالے سے میں کچھ کہنا چاہوں گا. آئی ٹی پارک دیکھیں اب 3 ارب روپے کی لاگت سے، مطلب کہ یہ بڑے پیسے ہیں. بالکل 3 ارب روپیہ جو ہے وہ اگر آئی ٹی پارک بنا دیا جائے تو وہ ایبٹ آباد کیا، ہزارہ کیا، پورے پاکستان کے لوگوں کے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا. کے پی حکومت کا ایبٹ آباد میں 3 ارب روپے کی لاگت سے آئی ٹی پارک بنانے کا فیصلہ. ضیاء اللہ بنگش صاحب جو ہیں وزیر ہیں، صوبائی وزیر ہیں. میری کوشش تھی، میری یہ خواہش تھی کہ آج کے اس پروگرام میں ضیاء اللہ بنگش صاحب ہمیں جوائن کرتے. ضیاء اللہ بنگش صاحب کو جب بھی ہم نے تکلیف دی انہوں نے ہمیں پروگرام کے اندر آ کے اپنا موقف پیش کیا. لیکن آج میں یہ چاہ رہا تھا کہ جب اتنا اچھا کام وہ کرنے جا رہے ہیں، جب انہوں نے اتنے اچھے لیول پہ وفاقی حکومت سے مدد مانگی، وفاقی حکومت نے ان کو جو ہے وہ تمام تر تعاون فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے بڑی کامیابی حاصل کی. ضیاء اللہ بنگش صاحب آپ کی یہ بڑی کامیابی تھی. اگر آپ سے آج ہمارا رابطہ ہو پاتا تو آپ کو ہم لوگ پروگرام میں لیتے اور ہم لوگ اس آئی ٹی پارک کی مزید جو ہے تفصیلات ہم لوگ آپ سے جانتے، آپ بتاتے کہ اس 3 ارب روپے کی لاگت سے یہ جو آپ آئی ٹی پارک بنانے جا رہے ہیں اس کا کیا فائدہ ہوگا فیوچر میں. ہزارہ کے لوگوں کو، خیبر پختونخوا کے لوگوں کو، اس ملک کے بچوں کو اس آئی ٹی پارک سے کتنا فائدہ ہوگا. یہ آئی ٹی پارک آپ بنانے کہاں پر جا رہے ہیں، یہ ساری چیزیں جب آپ قوم کے سامنے رکھتے، جب اپنے علاقے کے لوگوں کے سامنے رکھتے تو بہت بہتری اس میں آتی. لیکن ضیاء اللہ بنگش صاحب نے سابق تحصیل ناظم ایبٹ آباد محمد اسحاق زکریا سے ملاقات کی تھی اور ان کے ساتھ بھی ساری چیزیں ڈسکس کی ہیں. تو ہماری کوشش یہی ہے پروڈیوسر صاحب کہ ہم لوگ اسحاق زکریا صاحب سے، کیونکہ ضیاء اللہ بنگش صاحب سے جو ہمارا رابطہ ابھی تک نہیں ہو پایا، اسحاق زکریا سے ہمارا رابطہ ہو جائے اور ان سے ہم لوگ جان سکیں کہ آئی ٹی پارک کہاں پہ بننے جا رہا ہے اور آئی ٹی پارک 3 ارب روپے کی ایک خطیر رقم ہے تو اس سے کتنا فائدہ پہنچے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں نے ذکر کیا کہ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی مشتاق احمد غنی نے کہا کہ اربوں روپے کی لاگت سے ایبٹ آباد ہزارہ کے مسائل کو حل کیا جائے گا. اسکیم کے تحت پانی ذخیرہ کرنے کی صلاحیت 4.1 ملین گیلن ہو جائے گی، اللہ کرے یہ ہو جائے. پانی کی ترسیل کا جال 130 کلومیٹر سے بڑھا کر 190 کلومیٹر تک پھیلا دیا جائے گا. بالکل بہت اچھی بات ہے. روزانہ تقریباً 6.85 ملین گیلن پانی واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ سے صاف ہو کر قابل استعمال ہوگا. یہ اس سے اچھی بات ہے. واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ سے 15,000 گھریلو صارفین کی تعداد بڑھ کر 36,000 تک پہنچ جائے گی. ہزارہ ڈویژن کے اندر ڈسٹرکٹ مانسیرہ ایک ایسا ڈسٹرکٹ ہے جہاں پر مانسیرہ کے 70% سے زائد لوگ جو ہیں وہ گندا اور بدبودار اور مختلف بیماریوں سے جو ہے نا بھرا ہوا پانی پیتے ہیں. وہاں پر مختلف آپ رینڈم جا کے وہاں پر کسی گھر میں کسی بچے کا، کسی بڑے کا، کسی بزرگ کا آپ ٹیسٹ کروا لیں تو وہ پانی سے کیونکہ اتنی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اور گندے پانی سے جو مولک ہے جس کے اندر مختلف قسم کے جراثیم ہیں تو وہ آپ کو ہر گھر سے ایسے 2-3 لوگ ملیں گے جو اس پانی سے متاثر ہو چکے ہوں گے. تو اب ضلع مانسیرہ کے اندر یہ علاقے ہیں، ضلع ایبٹ آباد کے اندر یہ علاقے ہیں. اگر یہ چیزیں اتنی بہتری کی طرف جا رہی ہیں تو ہم لوگ حکومت خیبر پختونخوا اور اسپیکر مشتاق احمد غنی صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. یہ چیزیں جس طرح سے انہوں نے بتائی ہیں اگر یہ ویسے ہی ہو جائیں تو واقعی آپ نے کچھ ڈیلیور کر دیا. کیسے صاحب بالکل میں آئی ٹی پارک کے حوالے سے کچھ بتاؤں گا آپ کو. جس جگہ پہ آئی ٹی پارک ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہم بنانے جا رہے ہیں، اس وقت آپ چلے جائیں ضلع ایبٹ آباد کے اندر جہاں اب سلہٹ کے مقام سے جب آپ انٹر ہوں گے تو آپ کا ویلکم کیا جائے گا. وہاں پہ گندگی کا اتنا بڑا ڈھیر ہے، ڈمپنگ پوائنٹ بنایا گیا ہے، ٹی ایم اے کی جانب سے بنایا گیا ہے اور وہاں پہ ظاہر آبادی سٹارٹ ہوتی ہے تو آبادی کے لوگ تو خود ہی وہاں سے اس ڈمپنگ پوائنٹ سے متاثر ہیں. یار صدیق وہ میرے لیے بھی بڑا باعث شرمندگی ہے کہ جب ہم لوگ ہزارہ ڈویژن کی بات کرتے ہیں، خوبصورتیوں کا ذکر کرتے ہیں کہ اتنے دل فریب اس کے مناظر ہیں، آپ ایبٹ آباد جائیں، مانسیرہ جائیں، آگے باقی ناران کا خان جائیں، لیکن وہ بدنما داغ ہے اور اس کو کئی دفعہ ہم نے رپورٹ کیا، کئی دفعہ اس کو پروگرامز کیے، کئی دفعہ ذمہ دار لوگوں کو بٹھایا کہ اس مسئلے کو آپ کیوں نہیں حل کر پا رہے اور یہ مسئلہ آج تک حل کیوں نہ ہو سکا.
تو مختلف ہیلے بہانے ملے اور مختلف آپشنز بتائے کہ ایسے ہو جائے گا، ایسے کر لیں گے. پھر آخر میں جو میں نے اس کا حل جو ابھی وہاں پر موجود ہے، جو اس کا حل نکالا گیا، اس کا حل پتہ کیا نکالا گیا؟ اس گندگی کو چھپا دیا گیا، اس کے آگے دیوار کھڑی کر دی کہ اس کو کوئی دیکھے ہی نہ. جی میں بالکل اسی پہ آنے لگا تھا. اب ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر کوئی لوگ وہاں پہ گندگی پھیلا رہے ہیں تو ٹی ایم اے کو چاہیے کہ وہ کوئی مہم سٹارٹ کر دیں، کیمپین سٹارٹ کر دیں کہ سب گندگی نہیں پھیلانی چاہیے. اب آپ دیکھ لیں کہ جہاں سے مطلب ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں سیاح جاتے ہیں تو ان کو اس طرح ویلکم کیا جاتا ہے. وہ انہوں نے چھپا دیے نا. اب آپ خوشبو تو محسوس کر سکتے ہیں لیکن آپ کی آنکھیں کچھ دیکھ نہیں سکتی. کیسے صاحب میں وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ ایبٹ آباد میں انٹر ہو جائیں، آپ شہر ریشم سے چلتے ہوں گے، آپ کو گاڑی میں بھی اس کی سمیل آئے گی. میں نے کہا نا آنکھوں سے اوجھل ہے لیکن اب وہ خوشبو دیوار اور اس کا بالکل. احساس آپ کو اور بھرپور ہوتا ہے جب آپ اچھا وہاں سے کیسر صاحب گزرتے ہیں. آپ اس سے اندازہ لگائیں کتنا بڑا خرچہ کیا ہے دیوار پہ، کتنا مطلب آپ سلہٹ سے سٹارٹ ہوتی ہے وہ دیوار اور آپ کا جو اڈا بنا ہوا ہے ویگنز کا، وہاں تک انہوں نے دیوار لگائی ہے اور کتنا بڑا راستہ ہے. آپ چلیں دیکھ صدیق لیں. اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں. سابق تحصیل ناظم ایبٹ آباد محمد اسحاق زکریا ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں. محمد اسحاق زکریا صاحب آپ کو پروگرام پبلک فورم ہزارہ میں خوش آمدید کہیں گے. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. محمد اسحاق زکریا صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. میری کوشش تھی کہ ہم لوگ ضیاء اللہ بنگش صاحب کو بھی اپنے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ لیں، ان سے بھی اس جو آئی ٹی پارک بننے جا رہا ہے جس کے اوپر اتنے زور و شور سے کام جاری ہے اور وفاقی حکومت بھی اس کے اوپر مکمل تعاون کر رہی ہے. بتائیے کہ ذرا کہ آپ کی ضیاء اللہ بنگش سے ملاقات ہوئی ہے، ضیاء اللہ بنگش اور آپ لوگ مل کے کیا کرنے جا رہے ہیں؟ آئی ٹی پارک کہاں پر بنے گا، کیسے بنے گا، کیا ابھی تک اس کے جو تیاریاں وہ کیا ہیں؟ جی بالکل، ضیاء اللہ بنگش صاحب جو ہمارے مشیر ہیں آئی ٹی کے، ایبٹ آباد میں جو فوڈ گودام ہے وہاں پہ یہ آئی ٹی پارک بننے جا رہا ہے. اس کی جو فرسٹ فیز تھا جس میں کنسلٹنسی تھی، اس کی فیزیبلٹی تھی، وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اس کی جو مکمل اس پروجیکٹ کو ہونے میں 3 ارب روپے کی لاگت ہے. یہ پروجیکٹ جو ہے چونکہ ایبٹ آباد میں فوڈ گودام کے اس میں بنے گا تو اس کی تمام جو پروونشل گورنمنٹ کے اگینسٹ لائبلٹیز تھی، انہوں نے کنسلٹنسی کرنی تھی، وہ کمپلیٹ کر کے انہوں نے بھجوا دیے فیڈرل گورنمنٹ کو. ضیاء اللہ بنگش صاحب نے، ان کی منسٹری نے جیسے ہی فیڈرل گورنمنٹ سے اس کی اپروول آ جاتی ہے، جو کنسلٹنسی ہے اور اس کے چارجز تمام چیزوں کی، تو اس کے بعد اس کا ٹینڈرنگ پروسیس انیشیٹ کر دیا جائے گا. جیسے ٹینڈرنگ پروسیس انیشیٹ ہوگا تو اس کے بعد جو ہے وہ اس کی کنسٹرکشن اور تمام چیزیں معرض وجود میں آ جائیں گی. محمد اسحاق زکریا صاحب آپ نے ٹھیک فرمایا کہ جب وفاقی حکومت اس کو منظور کر دے گی اور اس کے بعد ایک پروسیس کے تحت اس کے بعد جب منظوری ہو جائے گی تو پھر اس کے ٹینڈر ہو جائیں گے. لیکن اس منظوری کو کروانے کے لیے ضیاء اللہ بنگش نے آپ سے کیا بات کی؟ آپ لوگوں کے کیا رابطے ہیں وفاقی حکومت کے ساتھ، وفاقی حکومت کے ذمہ داروں کے ساتھ، وفاقی وزارتوں کے ساتھ کہ واقعی یہ منظوری ہو جائے گی؟ جی یہ چونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا ویژن ہے جس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ریولیوشن لے کے آنا ہے. اس سلسلے میں ڈیجیٹل پشاور جو ہے اس کے نام سے ایک کمپلیکس پشاور میں تعمیر ہوگا اور دوسرا جو ہے وہ آئی ٹی پارک ایبٹ آباد میں تعمیر ہوگا. کیونکہ یہ وزیر اعظم پاکستان کے ویژن کے مطابق ہے تو یہ دونوں پروجیکٹ جو ہیں انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو بھجوا دیے ہیں، جس پہ انہوں نے اس کمپلیٹ کر کے اس کو جو ریکوائرمنٹس تھیں فیڈرل گورنمنٹ کی، وہ دونوں پروجیکٹس کی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس پہنچ چکی ہیں. اچھا جیسے ضیاء اللہ جی اسحاق زکریا صاحب یہ ٹھیک ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اور پرائم منسٹر اس کے اوپر خود جو ہے یہ ساری چیزیں کروانا چاہ رہے ہیں، یہ چیزیں ہونی چاہیے. یہ آپ لوگوں کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہے. آپ بحیثیت ہزاروال، بحیثیت ایبٹ آباد کے سابق تحصیل ناظم، یہ نہ ہو کہ یہ پروجیکٹ 2 سے 1 میں تبدیل ہو جائے. دیکھیں جی ہماری تو پوری کوشش ہوگی کہ 2 سے 1 میں تبدیل نہ ہو. آپ کو پتہ ہے کہ ایبٹ آباد جو ہے وہ تعلیمی شہر ہے، پشاور کے بعد اس کا حق بھی بنتا ہے اور یہاں پہ ہونا بھی ضروری ہے. ہماری جو قیادت ہے ایبٹ آباد کی، ان کا بھی اس پہ فوکس ہوگا اور وہ اس کو دیکھ رہے ہوں گے. اور ہم وہ یہاں پہ لوگ ہیں، سوشل ورکر ہیں، جو پولیٹیکل ورکر ہیں، ان کے نالج میں بھی یہ ساری باتیں ہیں اور انشاءاللہ وہ اس کو بیک اپ کریں گے. اور ان کی بھی سب کی کوشش ہوگی کہ ایبٹ آباد کی آئندہ نسلوں کے لیے، ہزارہ کی، پورے صوبے کی نسلوں کے لیے بہتری کے لیے یہاں پہ اس پارک کو تعمیر کیا جا سکے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آج اسپیکر خیر پختونخوا اسمبلی مشتاق احمد غنی صاحب ہمارے پاس آئے، ہمارے آفس آئے. انہوں نے کہا جی کہ اربوں روپے کی لاگت سے جو ہے ہم لوگ ایبٹ آباد ہزارہ ڈویژن کے جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے پروجیکٹس لے کے آ رہے ہیں. آپ کو آنے والے دنوں میں بہتری نظر آئے گی. 7 سال کے اندر خیر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے تاریخی کام کیے. مجھے بتائیے کہ ذرا کہ آپ بھی تحصیل ناظم رہے، تاریخی کام کون کون سے ہوئے ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد کے اندر؟ دیکھیں جی ایبٹ آباد میں
अभी जो पोजीशन है, अभी तो उन्होंने प्रोजेक्ट्स अप्रूव करवाए हैं जो उनकी सोशल मीडिया में स्टेटमेंट थी कि अरबों रुपए जो प्रोजेक्ट हैं वो मंजूर हो चुके हैं। इससे पहले जो एबटाबाद प्रोजेक्ट हुए, आपको मरी रोड की डुअलाइजेशन नजर आएगी, आस्क यूनिवर्सिटी नजर आएगी, शिमला पार्क हुआ नजर आएगा, एबटाबाद के रोड आपको डेवलप हुए नजर आएंगे। ये तो इससे पहले के थे। जिन प्रोजेक्ट की वो बात कर रहे हैं वो आइंदा आने वाले 2 सालों में है, 2-2.5 सालों में, कि वो 2-2.5 सालों में अरबों रुपए अगर शेयर में लग के तो ये शेयर इसमें हकीकी तब्दीली आ जाएगी। अच्छा, वो कहते हैं ना कि पैरा देना बड़ा ज़रूरी होता है। आपने जिस तरह कहा जी कि हमारी मकामी क़यादत, हमारी पॉलिटिकल क़यादत जो है वो आईटी पार्क के हवाले से भी सारी सूरत-ए-हाल के ऊपर नज़र रखेगी। एबटाबाद शहर से हट के बाकी जो आपकी जो बाकी तहसीलें हैं, अगर हम लोग बात करें हवेलियाँ हो गया, इसके अलावा लोअर तनावल हो गया, उसके हवाले से कुछ फ्यूचर में कुछ प्लानिंग है, क्या कर रहे हैं? देखिए, ये हवेलियाँ, लोरा और तनावल, ये तीनों की तहसीलें हैं। तनावल और लोरा जो है वो नई तहसीलें बनी हैं, उन पे ज़्यादा तवज्जो दरकार है और उस पे चूँकि उनकी फंडिंग का सिलसिला अलग से होना होगा, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूवमेंट है, बहुत सारी चीज़ें उनमें अभी करनी है और हमें बड़ी उम्मीद है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट या हमारी जो डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद की क़यादत है इन चीज़ों को डेवलप करने में अपना रोल प्ले करेगी। मोहम्मद इसाक ज़करिया, साबिक़ तहसील नाज़िम एबटाबाद, आपका बहुत शुक्रिया। आपने पब्लिक फोरम हज़ारा में अपनी राय दी और यही हम लोग चाहते थे कि ज़ियाउल्लाह बंगश साहब भी आ जाते, उनसे रब्ता अगर हो जाता तो वो भी इस प्रोग्राम में शामिल हो जाते, उनसे भी बात कर लेते। लेकिन चलें, सदीक उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल जो है वो 2 बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, एक पेशावर के लिए और एक एबटाबाद के लिए IT पार्क का। वफाकी हुकूमत इसके ऊपर काम कर रही है और वहाँ से मंजूरी हो जाएगी। मैंने उनसे जो सवाल किया कि ये ना हो कि कल आप लोग सो जाएँ और ये 2 से 1 में तब्दील हो जाए। कैसे साहब, हमेशा से होता तो हमेशा से इसी तरह रहा है कि पेशावर प्रोजेक्ट चले जाते हैं। अगर ये तो अभी मतलब सिर्फ मंजूरी हुई है, कभी तो आपको याद होगा कई बार इस तरह हुआ है कि पैसे ट्रांसफ़र हो के, फंड ट्रांसफ़र हो के फिर वहाँ से शिफ्ट हो जाता है। उसकी एक अभी ताज़ा मिसाल जो है वो पिंक बस भी है, और पिंक बसें हमने देखा कि एबटाबाद के अंदर हमें चलती हुई नजर आई, ख़वातीन की, शानदार बच्चियों इफ्तिताह की, किया गया स्पीकर साहब की लेकिन जानिब आजकल से। वो गायब हो गई हैं। चलें, इसके ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम में वक्त हो जाता है एक ब्रेक का, ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे। आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक फोरम हज़ारा, हज़ारा का सबसे मौसर फोरम है।